बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं बहुत परेशान थी क्योंकि मेरा शौहर मुझे छोड़कर परदेस जा रहा था। रो रो के बुरा हाल था। इस घर में तो कोई और था ही ना नंदों का झंझट, ना ही मेरी सास ज़्यादा बोलती, वो भी बीमार अपने कमरे में पड़ी रहती। मुझे लगता जैसे मैं अकेली रह गई। मेरा शौहर मुझे छोड़कर चला गया तो मैं किसके साथ अपने दिल की बातें करूँगी। तो उन्होंने जाते जाते कहा, तुम आसम से अपने दिल की बात कह सकती हो, वो छोटा भाई है, तुम्हारा ख्याल रखेगा, तुम जो कहोगी वैसा ही करेगा, कभी तुम्हें किसी बात से इनकार नहीं करेगा, तुम इसे बिल्कुल मेरी तरह ही समझ सकती हो। वो मेरा ही अक्स है, मेरा छोटा भाई है, तुम्हारी बहुत इज्जत करेगा, बहुत एहतराम करेगा। शोहर की बात सुनकर मैं खामोश होगी। भला देवर का शोहर का क्या मुकाबला, शोहर से तो औरत फरमाइश करके चीज़ें मंगवा सकती है, देवर को तो मिन्नत करना पड़ती है। बहरहाल मैं खामोश हो गई। जानती थी कि इसके अलावा और कोई चारा भी तो नहीं, यहाँ तो बाज़ार भी दूर दूर थे, मुझे कुछ मंगवाना होता तो देवर को ही बताना पड़ेगा। ये सोच के मैंने खामोशी इख्तियार कर ली। मैं अपने शौहर के जाने के बाद परेशान अपने कमरे में बैठ गई थी। तभी मेरा देवर आसम मेरे कमरे में आया और बोला, भाभी आप मेरी बड़ी बहनों की तरह हैं, आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो आप मुझे ज़रूर बताना। मेरा एक दोस्त है, उसकी अपनी दुकान है, वो ताज़ा फल सब्जियां मुझे दे देगा। रही बात आपके कपड़ों की, तो भैया जैसे जैसे पैसे भेजेंगे वैसे वैसे मैं आपको शॉपिंग पर ले जाया करूँगा। आपको इतनी शॉपिंग करवाऊँगा कि आपकी अलमारी कपड़ों की जगह ही नहीं बचेगी। मैं आसम की बात सुनकर हंस पड़ी। इसकी उम्र यही कोई 15 से 16 साल होगी, मगर वो बड़ी अक्ल वाली बातें करता था। खैर, आसम के जाने के बाद मेरा दिल कुछ हल्का सा हो गया, पर न जाने क्यों मेरी तबीयत कुछ ख़राब सी थी। थोड़ी देर बाद आसम मेरे लिए चाय बना कर ले आया और बोला कि आपको खामखा परेशानी हो रही थी। चाय देकर वो चला गया। चाय देसी दूध की बनी हुई थी, बड़ी ही मज़ेदार थी। चाय पी के मैं सो गई। सोते हुए मुझे पता ही नहीं चला कि कितना वक्त गुजर गया। जब मेरी आंख खुली तो तकरीबन दोपहर के 2 बज रहे थे। मैं जल्दी में हड़बड़ाहट कर उठी, पर मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो रही थी। मैं जैसे किचन में पहुंची, मुझे सख्त किस्म की उल्टी आई और मैं वहीं बैठ गई। तभी मेरी सास किचन में दाखिल हुई, बोली, बहू तुम उठ गई, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी, सुबह से मुझे भूख लगी हुई है। फिर मेरी तरफ देखकर अचानक चौंक गई और पूछने लगी कि तुम्हें क्या हुआ है। मैंने कहा, मेरी तबीयत ख़राब हो रही है। उन्होंने मुझे सो मैनी अंदाज में देखा और मुस्कुरा कर बोली, मोहल्ले में रशीदा अपा को बुलाती हूँ, वो आकर तुम्हें देख लेती है। अम्मा क्या हो गया, ऐसी कोई बात नहीं है। मैंने बेजारी से कहा, नहीं नहीं, तुम्हें कैसे पता नहीं है, बात हो सकता है, बड़ी बात हो। ये कह के वो हंस पड़ी और फिर मोहल्ले से रशीदा अपा को ले आई। उसके आने जाने से ऐसा ही लगा कि फ़ौरन ही अम्मा को खुशखबरी सुना दी और कहा कि तुम्हारी बहू उम्मीद से है और लगता है कि बेटा पैदा करेगी। अम्मा तो रशीदा अपा की बात सुनकर खुशी से फूले न समा रही थी, पर मुझे फ़िक्र हो रही थी कि मैं इस मुश्किल मरहले से अपने शौहर के बगैर कैसा गुजारा करूँगी। सास जान ना जाने मेरे साथ क्या सलूक करे। फ़िलहाल तो बहुत ही अच्छे से पेश आ रही थी, मगर आगे आगे जाकर इन रिश्तों का तो भी कुछ पता नहीं चलता। बहरहाल मेरी अब एहतियात के दिन शुरू हो चुके थे। मैं अपना ख्याल रखने लगी। मेरी सास भी मुझसे यही कहती कि तू बेटा पैदा करेगी जो इस घर का वारिस होगा, और वो भी बहुत ही खूबसूरत होगा। मेरी सास हर वक्त यही बात करती रहती। तो मैं सोचने लगी कि अगर बेटी पैदा होगी तो क्या होगा। तब एक दिन शाम का वक्त था कि मैं अपने कमरे में बैठी हुई थी। मुझे भूख लग रही थी कि आसम मेरे पास आया और बोला, भाभी आपको कुछ खाने पीने के लिए चाहिए तो बता दे, मैं ले आता हूँ। मैंने कहा, हाँ भूख तो लग रही है, तुम जाके मुझे ताज़ा फल ला दो। मेरा देवर जैसे ही कमरे से निकला तो वो भागता हुआ किचन में गया। मैं समझ ही नहीं सकी थी कि वो इतनी तेज़ी से क्यों गया। फिर किचन से निकला तो उसके तासरात अजीब से थे। मैं अपने कमरे में ही थी। तकरीबन 1 घंटे बाद वो आया तो उसके चेहरे का रंग बदला हुआ था। तासरात ऐसे थे जैसे वो पहले वाला आसम नहीं रहा। वो कुछ मजबूर सा लग रहा था। मैंने कहा, क्या हुआ। कहने लगा, आपके लिए ताज़ा फल का जूस लेकर आया हूँ। मैंने कहा, रख दो, मैं पी लूँगी। बोला, नहीं, आप अभी पी लें, फिर मुझे गिलास लेकर मैंने वापस जाना है। आपकी ऐसी हालत तो नहीं है ना कि आप चीज़ें उठाते फिरें। वैसे भाभी आप अपना ख्याल रखा करें। ये कह के मेरा देवर कमरे से बाहर चला गया, पर मैं सोचती रही कि कुछ आखिर ऐसा क्या हुआ है, इतनी फ़िक्र क्यों करने लगा है। थोड़ी ही देर बाद
ابھی جب کہ میں نے ابھی جوس پیا بھی نہیں تھا وہ بھاگتا ہوا واپس آیا اور بولا بھابھی جان پڑوس سے فون آیا ہے، بھیا نے ان کے فون پہ کال کی ہے۔ میں بہت خوش ہو گئی اور اپنے دیور کے ساتھ پڑوسیوں کے گھر چلے گئی جس پر اکثر لوگ کال کرتے ہیں۔ میں نے اپنے شوہر کی آواز سنی تو بڑی خوشی محسوس کی۔ دبے چھپے لفظوں میں نے ان کو خوشخبری بھی سنا دی۔ یہ سننے کی بات تھی کہ وہ پھولے نہ سما رہے تھے، بولے کہ تم نے تو میری ساری تھکن ختم کر دی، میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ مجھے اتنی جلدی یہ خوشخبری ملے گی۔ پھر انہوں نے وعدہ کیا کہ وہ جلد ہی چھٹیاں کر کے گھر آ جائیں گے، میرے لیے بہت سارے تحفے طائف لے کر آئیں گے۔ انہیں 6 مہینے بعد چھٹی ملے گی۔ میں بھی خوشی خوشی گھر چلی آئی۔ مجھے اپنے شوہر کی طرف سے حوصلہ افزا بات سننے کو ملی تھی تو دل باغ باغ ہو گیا۔ گھر آ کر میں نے دیکھا کہ کمرے میں جو جوس رکھا ہوا تھا ویسے ہی پڑا ہوا تھا۔ تب میری ساس کمرے میں آئی اور مجھ سے پوچھنے لگی بیٹی اتنے پیار سے آسم نے تمہارے لیے جوس لایا تھا اور تم نے پیا بھی نہیں۔ میں نے ان سے معذرت کی اور جوس پی لیا۔ جوس پینے کے بعد میری ساس کمرے سے باہر چلی گئی جبکہ مجھے شدید نیند آ گئی۔ میں ایک بار پھر سو گئی۔ سوتے ہوئے پتہ ہی نہ چلا کہ میری آنکھ کھلی تو شام کے 8 بج رہے تھے۔ گھڑی پر وقت دیکھ کر مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ میں اتنی دیر کے لیے کبھی بھی نہیں سوتی تھی، وہ بھی دن کے اس وقت۔ میں تو کمرے کا دروازہ بھی بند نہیں کیا تھا۔ یہ سوچ کر مجھے بہت برا سا لگا۔ سوچنے لگی کہ آئندہ ایسا نہیں کروں گی، جب بھی سونا ہوگا کمرے کا دروازہ بند کر کے ہی سوؤں گی۔ پھر میں جوس والے گلاس اٹھا کر باہر لے آئی۔ کچن میں آنے سے پہلے میرے دیور نے وہ گلاس میرے ہاتھ سے لے لیا اور بولا ارے بھابھی آپ کیوں اس طرح کرتی ہیں، آپ زیادہ حرکت نہ کیا کریں، بھیا نے کہا تھا کہ آپ کا خیال رکھنا ہے۔ وہ مجھے واپس کمرے تک چھوڑ آیا۔ میں دوبارہ اپنے کمرے میں بیٹھ گئی۔ میں نے دیکھا تھا کہ میری ساس بھی بڑی ہی بے صبری سے آنے والے مہمان کا انتظار کر رہی تھی، پر حالات مختلف سمت جا رہے تھے۔ نہ جانے کیوں مجھے لگ رہا تھا جیسے کچھ غلط ہونے جا رہا ہے۔ اس رات مجھے نیند نہیں آئی۔ صبح کے قریب مجھے نیند آئی تو دوبارہ 8 بجے آنکھ کھلی، باہر آئی تو میرے ساس بھی پریشان بیٹھی تھی۔ مجھے دیکھ کر ایک دم اپنا منہ سیدھا کر لیا اور بولی کیسی ہو بیٹی، اٹھ گئی، تمہیں نیند کیسے آئی؟ ساس کے چہرے پر عجیب سی نموست لگ رہی تھی، لگتا تھا جیسے وہ پہلی والی نہیں رہی، اب تو ان کے تیور بدلنے لگے تھے۔ بیٹی میں بہت پریشان ہوں۔ اچانک میری ساس نے خاموشی توڑی اور بولی کیوں پریشان ہے آپ؟ میں نے وجہ پوچھی۔ آمنہ کے گھر میں مسئلہ چل رہا ہے بیٹی، اس کی چھوٹی بیٹی بیمار ہے، اس کی ساس نے شور مچا رکھا ہے کہ اسے ایک بیٹا بھی چاہیے۔ کتنی بری بات ہے، بیٹا یا بیٹی ہونا تو اللہ کے اختیار میں ہے، نہ جانے لوگ بیٹیوں سے کیوں امید لگائے بیٹھے ہوتے ہیں کہ وہ انہیں بیٹا پیدا کر کے دے گی۔ یہ بات سن کر میں چپ ہو گئی۔ یقیناً میری ساس اس معاملے میں بہت ہی پریشان تھی، میں کیا کر سکتی تھی؟ خیر دن گزرتے گئے۔ ایک دن شام کا وقت تھا، میں ویسے ہی جیسے میں پہلے دن بیٹھی تھی، میرا دیور ایک بار پھر جوس کا گلاس لے آیا اور بولا بھابھی آپ کو پتہ ہے میں تازہ پھلوں کے جوس آپ کے لیے لاتا ہوں، آپ پیتے ہی بہت اچھا محسوس کریں گی اور روز نہ مجھ سے فرمائش کر کے یہ جوس منگوائیں گی۔ یہ سن کر میں نے اشتیاق میں وہ جوس سارے کا سارا اسی وقت پی لیا۔ میرا دیور بھی کمرے سے ہنستا ہوا چلا گیا، پر ابھی 15 منٹ ہی گزرے تھے کہ میرے پیٹ میں شدید درد اٹھنے لگا۔ مجھے لگا کہ شاید جوس پینے سے درد ہو رہا ہے، پر ایسا نہیں تھا۔ یہ درد عجیب قسم کا تھا۔ مجھے دیکھ کر لگتا جیسے میں ابھی مر جاؤں گی، پر میں برداشت کر رہی تھی۔ یہ سوچ کر کے ایسا تو ان حالات میں ہوتا ہی ہے، لیکن جب درد ختم نہ ہوا تو میں سوچنے لگی کہ کیا میں کروں۔ دل بہت بھاری ہو رہا تھا، یہاں تک کہ میں بے ہوش ہو گئی۔ میری تکلیف اس قدر تھی کہ میں نہ چیخیں مارنا شروع کر دی۔ میری ساس دوسرے کمرے سے آئی، بولی کہ تمہیں ہاسپٹل لے کے جانا پڑے گا، تمہاری حالت تو بہت خراب ہے۔ پھر جیسے ہی مجھے ہاسپٹل لے جایا گیا، میری تو جیسے آنکھوں میں غنودگی سی چھانے لگی تھی، یا پھر ان لوگوں نے مجھے بے ہوش کر دیا۔ جب میری آنکھ کھلی تو عجیب سی حالت تھی میری، مجھے اپنا وجود ہلکا محسوس ہو رہا تھا، لگ رہا تھا سب کچھ ختم ہو چکا ہے۔ میں نے نرس سے پوچھا تو اس نے کہا تمہارا بچہ ضائع ہو گیا ہے کیونکہ تم بہت زیادہ چلتی پھرتی ہو۔ نرس کی بات سن کر میں رونا شروع کر دی۔ خدا کے لیے ایسا نہ کہو سسٹر، میں کیا کروں، میرا شوہر پردیس میں ہے،
میں دوبارہ امید سے نہیں ہو سکتی۔ میں رو رو کے ہلکان ہو گئی۔ بڑے ڈاکٹر بھی آ گئے، مجھے تسلی دینے لگے، بولے کہ آپ فکر نہ کریں، اللہ آپ کو اولاد کی اور خوشی دے گا۔ آپ بہت خوش قسمت ہیں جو آپ کی جان کو کچھ نہیں ہوا، اور نہ تو ایسے واقعات میں عورت اپنی جان سے بھی چلی جاتی ہے۔ یہ بات سن کر میرے دل کو کچھ سہارا ہوا، لیکن میں کیا کر سکتی تھی اس کے علاوہ کہ میں صبر کروں۔ چاچے میں خاموش ہو گئی، گھر آئی، رو رو کے برا حال تھا۔ اگلے ہی دن میرے شوہر کا فون آ گیا، میں ساری بات انہیں بھی بتا دی۔ یہ سن کر وہ بھی سخت پریشان ہو گئے، بولے کہ میری تو خوشی ماند پڑ گئی، گھر آنے کا دل ہی نہیں کر رہا، میں کیا سوچ کر گھر آؤں۔ یہ کہہ کے انہوں نے بھی فون بند کر دیا۔ وہ بہت دل گرفتہ تھے، مجھے سہارا دے بھی نہ سکے تھے، کیسے دیتے؟ ان کی تو پریشانیاں آسمان کو چھو رہی تھی۔ میں خاموش ہو گئی، میں نے اور کوئی بات نہیں کی۔ گھر آئی تو میری ساس کے تاثر بھی ایسے تھے، وہ پریشان لگ رہی تھی، پر اتنی نہیں۔ پھر مجھ سے کہنے لگی، بیٹی تم دل چھوٹا نہ کرو، اللہ تعالیٰ تمہیں اور اولاد کی نعمت سے نوازے گا، میں جتنا صبر کروں اتنا ہی اچھا ہوگا۔ میں خاموش ہو گئی۔ میرا دیور آج سے مجھ سے نظریں چرا رہا تھا، جیسے اس نے مجھ سے کچھ نہ کہنا ہو۔ حالانکہ ایسے موقع پر سبھی دوسروں کو تسلی دیتے ہیں، ان کو دعائیں دیتے ہیں، پر عاصم اس طرح خاموش تھا جیسے اسے سب کچھ پہلے سے ہی پتہ تھا۔ میں نے اس بات پہ زیادہ دھیان نہیں دیا کیونکہ میں خود بہت پریشان تھی، پر پھر رفتہ رفتہ مجھے اس کے رویے میں بدلاؤ واضح طور پر نظر آنے لگا۔ ہوا یوں کہ وہ مجھ سے اس طرح چھپنے لگا جیسے مجرم ہو، نہ میرے کمرے میں آتا، نہ ہی مجھ سے بات کرتا، نہ ہی میرے لیے کوئی پھل وغیرہ لاتا، بلکہ اب تو اس نے زیادہ تر گھر سے باہر رہنا شروع کر دیا تھا۔ میں اس کے سامنے جاتی تو وہ دوسری طرف منہ پھیر لیتا یا پھر اپنے کمرے میں چلا جاتا۔ اپنی ماں سے بھی بات نہیں کرتا تھا، کھانا پینا بھی کم کر دیا تھا۔ میری ساس میری طرف دیکھتی تو کبھی اپنے بیٹے کی طرف دیکھتی، ایسے لگ رہا تھا جیسے دونوں مجھ سے شرمندہ ہیں۔ پر پھر وقت گزرتا گیا۔ 3 مہینے کے بعد میرے شوہر گھر آیا، ان سے شاید صبر نہیں ہوا اپنی اولاد کا سن کر، وہ بہت پریشان ہو گئے تھے۔ گھر آئے تو میرے غم کو کچھ مداوا ہوا، کہنے لگے کہ اللہ ہمیں اور اولاد دے گا، مجھے بہت اچھی نوکری ملی ہے، انشاءاللہ میں یہاں سے سیٹ ہو جاؤں گا، تم دیکھ لینا کچھ ہی دنوں کے اندر اندر اپنا گھر بھی ہو جائے گا، ہم کرائے کے مکان سے بھی نجات حاصل کر لیں گے۔ میں اپنے شوہر کے بات سن کر خوش ہو گئی، میں نے بھی اپنے دل کو تسلی دے دی۔ اطمینان کے جانے کا وقت آ گیا۔ وہ 2-3 ہفتے کے لیے آئے تھے، پھر واپس چلے گئے۔ ان کے جانے کے دوسرے ہی دن میری ساس نے نند کو گھر بلا لیا، کہنے لگی کہ یہ امید سے ہے، اس کی پلٹھی کی اولاد ہے، بہت زیادہ پریشان ہے، اگر میں اسے وہاں رکھوں گی تو اس کی ساس اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرے گی، سو اپنی بیٹی کے لیے میں اس کی خدمت کا انتظام اسی گھر میں کروں گی۔ آخر یہ میرے بیٹے کا گھر ہے۔ میری ساس بار بار یہی باتیں جتلا رہی تھی، پر میں نے اپنی ساس کی کسی بات کا جواب نہیں دیا۔ میری ساس کا رویہ بالکل بدل چکا تھا۔ بچہ ضائع ہونے کے بعد نہ ہی انہوں نے مجھ سے کوئی بات کی، خاص طور پر نہ ہی میرا خیال رکھا۔ عاصم کا رویہ تبھی میرے ساتھ اچھا تھا جب میں امید سے تھی۔ اب سب لوگ میری نند کی خدمتیں کرنے لگے۔ میری نند صبح شام اپنے نخرے اٹھاتی، مجھ سے بھی اسی طرح بات کرتی جیسے میں اس کی نوکرانی ہوں، وہ جیسے کہ لاکھوں کروڑوں کی جائیداد کا وارث پیدا کر رہی، سو اس کی قدر کی جائے۔ جتنی خدمت میری ساس نے اپنی بیٹی کی تھی، اس کے آدھے سے آدھی بھی حصے کی میری نہیں کی تھی، بلکہ میری ساس مجھ سے بات ہی نہ کرتی، میرا دیور ہی میرا خیال رکھتا تھا، مجھے چیزیں لا کے دیتا۔ نند کی خدمت کے لیے مجھے اکثر کچن میں جانا پڑتا۔ ویسے تو کام والی خادمہ بھی رکھی ہوئی تھی، پر میری ساس اپنے ہاتھوں سے ہی نند کو زیادہ تر چیزیں بنا کے دیتی۔ اس دن میں اتفاقیہ کچن میں گئی، جو سر مشین کے پیچھے پڑی ایک پیکٹ پر نظر پڑی تو میں نے اسے اٹھا کر دیکھا۔ کچھ عجیب سا پیکٹ تھا جس میں پاؤڈر سا تھا۔ پاؤڈر کو چکھنے کے دیکھا تو میٹھا سا تھا۔ میں نے اسے اپنے پاس رکھ لیا، سوچا کہ دیکھوں گی کہ اس میں کیا ہے۔ پاؤڈر کافی سارا تھا۔ میں نے اسے کمرے میں رکھ دیا، اس پر کسی قسم کی ہدایت نہیں لکھی ہوئی تھی۔ میں نے وہی پاؤڈر اپنی اماں کو دکھایا تو بولی، ارے بیٹی یہ تو بڑا ہی مشہور ہے، اس علاقے میں تو 40 سالوں سے چلا آ رہا ہے، کسی عورت کی عزت پر بات بن جاتی یا اس کے ہاں انچاہی اولاد آنے لگی ہو تو اسے یہ دیتے ہیں تاکہ اس کی اولاد دنیا میں آنے سے پہلے ہی مر جائے۔
अम्मा की बात सुनकर मेरे तो कदमों तले ज़मीन निकल गई थी। ये तो वही जायका था जब मुझे अक्सर जूस में महसूस होता था। मेरे तो तन बदन में आग लग गई। क्या ये सब मेरे देवर की साजिश थी? यकीनन नहीं। मेरे देवर के पास तो जूस बनाने का वक्त है ही कहाँ था। यकीनन मेरी सास ने ही ये सब किया होगा। पर क्यों होगा? ये मेरी समझ से बाहर था। अब मैंने सास से बदला लेने की ठान ली। सोच लिया कि इनके साथ भी वही करूँगी जो उन्होंने मेरे साथ किया, लेकिन इस तरीके से कि इल्ज़ाम भी मुझ पर ना आए। 2-3 दिन गुजरे। मैंने अपने देवर को बुलाया, इसे लाख पूछने की कोशिश की, जो जूस तुम मुझे बना कर दिया करते थे वो कैसे बनाते थे? बड़े मज़े का होता। अगर मुझे अभी भी बना दो तो मैं भी पीऊँगी, ढेर सारा जूस पीऊँगी। मुझे कमज़ोरी महसूस हो रही है। बदले में मैं तुमको जो कहोगे तुम्हें बना के दूँगी, पर वो जूस बनाने का तरीका तो बता दो। इस बात पर आसिम परेशान होकर बोला कि मैं इनको क्या बोला कि आपको बनाना तो नहीं सिखा सकता, वो मुझे अम्मा ही बना के देती थी। अब एक बात की तस्दीक तो हो चुकी थी कि मेरी सास इसलिए ऐसा किया करती थी ताकि उन पर शक ना हो। आसिम के हाथों से जूस में फटाफट पी लिया करूँगी। अब मेरे जहन में पूरा मंसूबा बैठ चुका था। मैंने अगले ही दिन घर में मशहूर कर दिया कि मैं दोबारा उम्मीद से हूँ। मेरी सास ये देखते बाहर तो बहुत खुश दिख रही थी, लेकिन उनके चेहरे से तो मुस्कुराहट जाती रही। आंखों में कुछ और ही ऐसा लग रहा था जैसे वो मुझसे इस बात पे खफा हो, मुझसे किसी बात का बदला ले रही हो। मैंने अपनी सास को ये भी इशारा कर दिया कि इस बार मुझे बेटा ही पैदा होगा। 2-3 दिन गुजर गए। मेरी सास ने वो हरकत खुद शुरू कर दी। बाजार से ताज़ा फल मंगवाती, उन जूस को निकालती और आसिम के हाथ मुझे भिजवा देती। मेरी अपनी नंद के सास तो मेरी अच्छी दोस्त थी। मैंने इसे कहा कि तुम्हारी अम्मा मेरा बहुत ख्याल रखती है, पर तुम्हें कुछ नहीं देती। तुमने मेरे लिए जूस बनवाया पर मुझे ही दिया, वो शायद तुम्हें ये जूस नहीं देती। तुम भी पी लिया करो, सेहत के लिए अच्छा होता है। मेरी नंद जो जूस फटाफट पी लिया, क्योंकि उसकी अम्मा ने जो बनाया था, इसने खुद ही अपनी माँ को जूस बनाते हुए भी देखा था, सो शक की गुंजाइश ही नहीं थी। जब मेरी सास ने मुझे वो जूस हाथ में थामा देखा, तब मेरी ननद दोनों ही किचन में थे और उनके सामने मैंने भी अपनी सास ये जूस लिया और उनके सामने कुछ मिलाया भी नहीं। यूँ मेरी सास तो चली गई, मेरी नंद ने वो जूस पी लिया। मैं तकरीबन 2-3 बार ऐसा ही किया। मुख्तलिफ मौक़ों पर सास से वो जूस लेकर अपनी नंद को पिला देती और सास को ऐसे जैसे दिखाती जैसे वो जूस मैंने ही पिया हो। खुदा जाने मेरी सास क्या चाहती थी कि मैं हमेशा बेऔलादी रहूं, हालांकि ऐसा कोई सास नहीं चाहती, वो कितनी ही बुरी क्यों ना हो, क्योंकि उसे अपने बेटे की फ़िक्र होती है। पर अब जो होने वाला था मेरी सास ने सोचा भी नहीं था। 2-3 दिन बाद मेरी नंद की हालत ख़राब हो गई, उसे हॉस्पिटल लेके जाया गया। अब की बार क्योंकि मैं भी अमले के साथ थी, हॉस्पिटल के अमले ने बताया कि आपकी बेटी का बच्चा ज़ाया करने की गोली खाई है, तभी इसे यह सब हुआ है। मेरी सास ने रो रो के बुरा हाल कर लिया, जबकि मेरी नंद बहुत परेशान थी। मेरी सास आकर मेरा गला पकड़ लिया और बोली, ये सब तेरा काम है। मैंने कहा, माँ जी मैंने तो कुछ नहीं किया, मेरे लिए तो वो मेरी बहनों जैसी है, बल्कि आप जो मुझे खाने पीने को देती थी वो वैसे मैं अपनी नंद को खिला देती, बहन समझ के। यह सुनकर मेरी सास के चेहरे का रंग उड़ता गया। बोली कि तुम मनहूस है, तूने जानबूझ के ऐसा किया। इस जूस के अंदर तो बच्चा ज़ाया करने वाली दवा मिलाई हुई थी, तुमने मेरी बेटी को क्यों दी? मैंने कहा, अम्मा वो जो जूस तो आपने मुझे दिया था, अगर मैंने उससे दे दिया तो क्या बुरा किया? आपने मेरे लिए बुरा सोचा, पर मैंने आपकी बेटी के लिए अच्छा सोचा। मैंने तो इसको इसीलिए ये दिया था ताकि इसकी सेहत पर असर पड़े, अच्छा असर पड़े। सास के पास कोई जवाब नहीं था। वो अपनी बेटी को भी शिकायत नहीं लगा सकती थी और ना किसी और को ये कह सकती थी। छोटा बेटा तो पहले ही इनके राज से वाकिफ था, लेकिन बड़े बेटे को बताकर अपने मुखालफ नहीं करना चाहती थी। यूं ही बात चुपचाप ख़त्म होगी, पर मेरी सास ने एक सबक सीख लिया कि जब बेटी की गोद उजड़ती है ना तो बहुत दुख होता है। इसी वजह से मेरे ऊपर तले बेटे हुए, पर मेरी सास ने दोबारा ऐसी कोई हरकत नहीं की, क्योंकि मैंने इन्हें सबक सिखा दिया था, ऐसा करोगे तो वैसा बड़ोगे।